बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ालू लौला यातीना बिआयतिन मिन रब्बिही अवलम तातीहिम बय्यिना मा फ़ी सुहफ़िल ऊला वलौ अन्ना अहलकनाहुम बिअज़ाबिन मिन क़ब्लिही लक़ालू रब्बना लौला अरसलता इलैना रसूला फनत्तबिअ आयातिका मिन क़ब्ल अन नज़िल्ल व नख़ज़ा क़ुल कुल्लुम मुतरब्बिसून फ़तरब्बसू फसतअलमून मन अस्हाबुस सिरातिस सवी व मन इह्तदा सदक़ल्लाहुल अज़ीम। हम सूरत ताहा की आखिरी आयात पढ़ रहे हैं। इससे पहले आपकी पूरी सूरत ताहा का मुख्तलिफ मौक़े पर और मुख्तलिफ पीरियड्स के अंदर तर्जुमा और तशरीह बयान की जा चुकी है। आज जो आयतें आप लोगों के सामने पढ़ी हैं उसके अंदर पहली आयत के अंदर ये फरमाया गया वो कुफार और मुशरिकीन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुतालबा करते थे। क्या करते थे? मुतालबा करते थे कि अगर ये पैगंबर सच्चा नबी है, सच्चा रसूल है, तो ये पैगंबर हमारे पास कोई मोजज़ा क्यों नहीं लाता, कोई निशानी क्यों नहीं लाता। तो उन्हीं की इसी बात को यहाँ जिक्र कर दिया गया। वक़ालू, और उन्होंने कहा, लौला, क्यों नहीं, यातीना, हमारे पास ले आया, बेआयतिन, कोई निशानी यानी मोजज़ा, मिर रब्बिही, अपने रब की तरफ से। मुशरिकीन कहते थे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर सच्चे पैगंबर हैं तो फिर अपने रब की तरफ से कोई मोइज़ा क्यों नहीं लाए। उसका जवाब दिया, अवलम तातीहिम बय्यिना, क्या नहीं आई उनके पास वाज़े दलील यानी कुरान। तो फरमाया ये जो तुम्हारे पास कुरान आया है यही मोइज़ा है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे बड़ा मोइज़ा कुरान है। आप सल्लम का सबसे बड़ा मोइज़ा क्या है बेटा? कुरान है। कुरान देखिए, मोइज़ा इस अंदाज से देख लें कि 1450 साल हो चुके हैं, कुरान के अंदर किसी किस्म की कोई तब्दीली नहीं आई। हर किताब के अंदर वक्त के साथ साथ तब्दीलियाँ आती रहती हैं, और वो उन तब्दीलियों के अंदर उनके मौलवी, उनके पीर उनके अंदर तारीफ़ें करते रहे और उनके अंदर अच्छी खासी तब्दीलियाँ कर डाली उन्होंने। 1450 साल कुरान को हो चुके हैं, लेकिन कुरान के अंदर आज तक एक लफ्ज़ की तब्दीली भी कोई नहीं कर सका, एक हर्फ की तब्दीली भी कोई नहीं कर सका। तो ये कितना बड़ा मोइज़ा है। फिर कुरान की फसाद और बलागत के ज़रिए से पूरी दुनिया को चैलेंज कर दिया गया, और उस चैलेंज को आज तक किसी ने उसका जवाब नहीं दिया। तीसरी बात ये कि कुरान के अंदर वो सब कुछ मौजूद है, पिछले जो सहीफे थे और जो किताबें थी उनके अंदर जो मौजूद था वो तालीमात भी इसके अंदर समा दी गई। तौरात के किस्से भी इसके अंदर मौजूद हैं, इंजील के किस्से भी मौजूद हैं, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के किस्से भी मौजूद हैं। ये और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद उम्मी पैगंबर थे। क्या थे बेटा? उम्मी पैगंबर थे, किसी से पढ़े लिखे भी नहीं थे। पढ़ा लिखा होता है कि किसी किताब को पढ़ लिया है और उसके मुताबिक उसने किताब में लिख दिया है, तो ये तो हो सकता है। जो बंदा कोई किताब पढ़ नहीं सकता वो कैसे किताब लिख सकता है? फिर आप सल्लम ने एक ऐसी किताब लिखी कि पूरे अरब के लोगों को चैलेंज कर दिया कि इस जैसी किताब ले आओ। तो फरमाया, अवलम तातीहिम बय्यिना, क्या नहीं आई उनके पास वाज़ेह दलील, मा फ़ी सुहफ़िल ऊला, वो जो पहले सहीफों के अंदर थी, यानी कुरान के अंदर वो कुछ जो पहले सहीफों में बयान हुआ था वो कुरान के अंदर बयान कर दिया गया। वलौ अन्ना अहलकनाहुम बिअज़ाबिन मिन क़ब्ली। दूसरी बात ये थी
کہ اللہ تعالیٰ وہ یعنی وہ کہتے تھے کہ اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم سچے ہیں اور اس کے ساتھی سچے ہیں تو پھر ہمارے اوپر عذاب کیوں نہیں آ جاتا؟ ٹھیک ہے جی، اور پھر ہمیں پکڑ کیوں نہیں لیتا؟ فرمایا کہ عذاب کا بھی ایک وقت ہوتا ہے اور اس وقت کے بعد عذاب آتا ہے۔ اس سے پہلے اللہ تعالیٰ نبی اور رسول کو حجت پوری کرنے کے لیے بھیجتا ہے تاکہ کل کو وہ یہ نہ کہہ سکے کہ ہمارے پاس کوئی ڈرانے والا نہیں آیا تھا، کوئی رسول نہیں آیا تھا۔ وَلَوْ أَنَّا أَهْلَكْنَاهُمْ بِعَذَابٍ مِّن قَبْلِهِ، اور اگر بے شک ہم ہلاک کر دیتے ان کو عذاب سے۔ اللہ فرماتے ہیں کہ ہمارے اندر طاقت تو ہے کہ ہم ایک ہی فرشتے کو بھیجتے، وہ چیخ مارتا اور ساری بستی برباد ہو جاتی، تباہ ہو جاتی۔ ہم اس طرح ہلاکت کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، من قبل، اس سے پہلے، لقالو، تو پھر کیا ہوتا؟ اگر ہم ان کو رسول کے بھیجنے سے پہلے ہی پکڑ لیتے، ہم وہ کہتے ہیں کہ دیکھو جی ہم اتنے عرصے سے یہ سارے کام کر رہے ہیں، کفر کر رہے ہیں، شرک کر رہے ہیں، غلط کام کر رہے ہیں، تو ہم پر آج تک عذاب کیوں نہیں آیا؟ اور جب یہ غلط تھا تو اللہ تعالیٰ ہمیں پکڑ لیتا اور ہمارے اوپر عذاب آ جاتا۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس کا جواب یہ دیا کہ وَلَوْ أَنَّا أَهْلَكْنَاهُمْ، اور اگر ہم ان کو ہلاک کر دیتے، بِعَذَابٍ، کسی عذاب سے، من قبلی، اس سے پہلے، یعنی رسول اور نبی کے آنے سے پہلے ہلاک کر دیتے، لقالو، وہ کہتے، ربنا، اے ہمارا رب، لولا ارسلتا الینا رسولا، تو نے کیوں ہماری طرف رسول نہیں بھیجا؟ ہمیں بتاتا تو صحیح، ہمیں بتاتا تو صحیح، اور فنتبع، ہم اس کی تابعداری کرتے، آیات کا، تیری آیات کی، من قبل، اس سے پہلے، ان نذل ونخزا، کہ ہم ذلیل ہوئے اور رسوا ہوئے۔ وہ کہتے ہیں کہ ہم اپنی ذلت سے پہلے، ہم اپنی رسوائی سے پہلے تیری آیات کی اور تیرے پیغمبر کی اتباع کر لیتے۔ فرمائے اب یہاں نتیجہ کیا نکلا کہ نبی اور رسول کیوں آتا ہے؟ نبی اور رسول اتمام حجت کے لیے آتا ہے تاکہ کفار پر اور نہ ماننے والوں پر حجت قائم ہو جائے۔ اللہ کی طرف سے پیغمبر آ گیا ہے، وہ اس کی تابعداری کرے۔ لیکن اس پہ ایک مثال سے سمجھ لیں، آپ کو میں نے سبق پڑھایا ہی نہیں ہے، آپ کو میں نے سبق بتایا ہی نہیں ہے، اور پھر اس کے بعد میں آپ کو کہتا ہوں کہ جی آپ اس کتاب کا مجھے امتحان دے، ٹھیک ہے، اور پھر امتحان میں آپ فیل ہو جاتے ہیں اور پھر میں ڈنڈا اٹھا کر آپ کو مارنا شروع کر دیتا ہوں، تو سارے مجھے کہیں گے کہ یہ کہاں کا انصاف ہے؟ بھائی اس طرح ہے نا بات ہو۔ انصاف کا تقاضا یہ ہے کہ پہلے بتایا جائے، سکھایا جائے، پھر اس کو کہا جائے کہ تم بھی یہ کر کے دکھاؤ، پھر وہ نہیں کرتے تو اس کو جزا سزا ہونی چاہیے۔ اور یہی کام رسول نے کیا، یہی کام کس نے کیا؟ اللہ کے رسول نے کیا، سارے رسولوں نے یہی کیا۔ رسول آئے، انہوں نے اللہ کی بات ان تک پہنچائی، ان کو تبلیغ کی، ان کو اچھی بات کا حکم کیا، نماز کا حکم کیا، توحید کا حکم کیا، پھر لوگوں نے نہیں مانا تو بعض اوقات دنیا میں ان پر پکڑ آ گئی اور بعض اوقات دنیا میں نہیں آئی تو آخرت میں تو یقینی ہے۔ تو بہرحال نبی اور رسول اتمام حجت کے لیے آتا ہے۔ آپ فرمایا قل، آپ فرما دے، کلن، ہر ایک، یہاں کلن کا مطلب ہر ایک کا مطلب کیا مطلب؟ کہ ہم مسلمان بھی اور تم کافر بھی، ہم میں سے ہر بندہ متربص، انتظار کرنے والا ہے۔ فتربصوا، تم بھی انتظار کرو، ہم بھی انتظار کرتے ہیں، تم بھی انتظار کرو، جب اللہ چاہے گا تو اللہ تعالیٰ اپنا عذاب نازل کر دے گا۔ فَسَتَعْلَمُونَ، پس ان قریب جان لیں گے وہ، من اصحاب الصراط، کون ہے راستے والا سوی سیدھے، کون سیدھے راستے والا ہے، وَمَنِ اهْتَدَىٰ، اور کون ہدایت یافتہ ہے، کون سیدھے راستے پر ہے اور کون سیدھے راستے پر چل کر منزل مقصود تک پہنچنے والا ہے۔ یہ ان قریب جو ہی یعنی موت آئے گی، مرنے کے بعد آپ کو پتہ چل جائے گا کہ اچھا کیا تھا اور برا کیا تھا۔ دنیا کی آنکھ بند ہوگی، آخرت کی آنکھ کھلے گی تو انسان کو معلوم ہوگا کہ وہ کیا کچھ کرتا رہا ہے، اچھا کیا کیا اور برا کیا کیا۔ ٹھیک ہے جی، تو اللہ تعالیٰ نے یہاں اپنے رسول کو فرمایا آپ ان کفار سے کہہ دیں کہ تم بھی انتظار کرو، ہم بھی انتظار کرتے ہیں، تم ہماری بات نہیں مانتے،
ना मानो, फिर कल क़यामत के दिन तुम ये नहीं कह सकोगे कि हमारे पास कोई बताने वाला, कोई डराने वाला, कोई रसूल, कोई नबी नहीं आएगा। तुम इनकार कर रहे हो और फिर इस इनकार का बदला तुम्हें अनकरीब मिलेगा। ठीक है, जिन्होंने इकरार किया है, जो ईमान लाए हैं, उनको भी मिलेगा और जिन्होंने इनकार किया है उनको भी मिलेगा। तो इसलिए अब तुम भी इंतज़ार करो और हम भी इंतज़ार करते हैं कि आखिरत में क्या होगा, और आखिरत यकीनन पेश आनी है। आज के लिए इतना काफ़ी है। आपकी सूरत ताहा ख़त्म हो चुकी है। आप ये बताएं कि इस सबक में अगर आपको कोई बात समझ नहीं आई, क्लियर हो गया सारी बातें, आज के लिए इतना काफ़ी है। इंशाल्लाह बाकी इन द नेक्स्ट एपिसोड। अस्सलाम वालेकुम।